जनाब आजकल कोरोना वायरस हॉट इशू है। कंपनीज बंद कर रहे हैं, कह रहे हैं कि जनाब रिमोट वर्किंग शुरू करें, घर से शुरू करें। लेकिन क्या ऑर्गेनाइजेशंस में कितनी ऑर्गेनाइजेशंस ऐसी हैं जिसके अंदर एक फॉर्मल बीसीपी बना हुआ हो? अच्छा, मेरा नाम इकराम अहमद खान है। तकरीबन ओवरऑल कोई 22 साल का एक्सपीरियंस है इंडस्ट्री के साथ। गुज़श्ता 15 साल से मैं एंटरप्रेन्योरियल जर्नी के अंदर हूँ। मैं अपनी कंपनी चला रहा हूँ बिजनेस बीन प्राइवेट लिमिटेड के नाम से, जिसका कोर काम कंसल्टेंसी और ट्रेनिंग है। मैंने एकेडमिक्स मेरा NLD यूनिवर्सिटी के साथ है। मैंने कंप्यूटर सिस्टम्स इंजीनियरिंग में बैचलर्स किया था। उसके बाद मैंने अपना करियर शुरू किया एक सॉफ्टवेयर हाउस था उस ज़माने में, आजकल ख़त्म हो चुका है, ट्रस्ट सॉफ्ट के नाम से, काफ़ी आइकॉनिक होता था। तो वहाँ से एज ए सॉफ्टवेयर इंजीनियर करियर शुरू किया। तकरीबन 2 साल वहाँ काम करने के बाद आई लेफ्ट द ऑर्गेनाइजेशन। मैं लाहौर चला गया। आई जॉइन लब्स, मास्टर्स कंप्यूटर साइंस मैंने वहाँ से किया और वापस आने के बाद मुख्तलिफ जगह जॉब की, ट्रस्ट सॉफ्ट को रीजॉइन किया और ऐसे कराची सेंटर हेड के तौर पे 2003 के एंड पे 2004 के शुरू में मैंने उस वक्त उस ऑर्गेनाइजेशन को छोड़ा। 2004 के मिड में से ऑनवर्ड्स मेरा एंटरप्रेन्योरियल जर्नी शुरू हुआ। जब बिजनेस बीन फाउंड हुई, आई एम वन ऑफ द को फाउंडर, मेरे साथ मेरे कोलीग थे और हम दोनों ने मिल के इस ऑर्गेनाइजेशन को सेटअप किया। ऑर्गेनाइजेशन का सेटअप का रीज़न तो कुछ और था। हम कुछ ज़माने में एक प्रोडक्ट बनाना चाहते थे और लेकिन अनफॉर्चुनेटली कुछ हुआ ये कि जैसे ही ऑर्गेनाइजेशन सेटअप हुई तो मेरे जो पार्टनर थे उनको किसी रीज़न्स की वजह से छोड़ के जाना पड़ा। तो जब ऑर्गेनाइजेशन सेटअप हुई और पहले महीने में ही हमारा जो बिज़नेस प्लान था वो वहीं का वहीं रह गया, क्योंकि सारी जिम्मेदारी मुझ पर आ गई और हम लोग जो मैं और मेरे जो कोलीग पार्टनर थे वो 50-50 हर चीज़ पे कर रहे थे, फाइनेंसेस, जिम्मेदारियाँ। तो वो प्रोडक्ट अकेला मैं नहीं बना सकता था, नामुमकिन सी बात थी। तो लिहाजा एट दैट टाइम मुझे ऑल्टरनेट का ख्याल आया। अच्छा, मेरा चूँकि बैकग्राउंड प्रोसेस साइड पे काफ़ी स्ट्रॉन्ग रहा है तो लिहाजा मैंने प्रोसेस कंसल्टेंसी लेनी शुरू की। उस ज़माने में इत्तेफाक से पाकिस्तान सॉफ्टवेयर एक्सपोर्ट बोर्ड PSEB ये लोग ढूंढ रहे थे CMMI के कंसल्टेंट्स, तो इनको मिल नहीं रहे थे। गवर्नमेंट सब्सिडाइज्ड CMMI के प्रोग्राम शुरू करना चाह रही थी। अच्छा, चूँकि वन ऑफ द स्ट्रेंथ्स मेरी CMMI थी तो मैंने वो ऐड देखा तो मैंने उसके अंदर अप्लाई किया कंपनी के लेवल के ऊपर। सो दे शॉर्टलिस्टेड अस और नतीजतन मेरा वहाँ से कंसल्टिंग का जर्नी शुरू हो गया, जो कि इनिशियली बिल्कुल प्लान नहीं था। तो इस कंसल्टिंग की जर्नी को जब वहाँ से शुरू हुआ समवेयर लेट 2004 तो वो आज तक चल रहा है। वी हैव डन लाइक अराउंड more than 200 projects in Pakistan as well as in Middle East। और इस दौरान हमने दूसरा काम जो शुरू किया वो ट्रेनिंग का था। गवर्नमेंट के साथ काम करें तो सबसे बड़ा जो प्रॉब्लम आता है वहाँ पे कि जो हमारा शुरू में PSEB के साथ प्रॉब्लम आया कि उनकी पेमेंट्स बड़ी लेट होती थी। अब वो छोटी कंपनी है, उनको हमें चलाने के लिए पैसे चाहिए अपनी कंपनी को, तो हमें समझ में नहीं आता था कि एक्चुअली हम पैसे कैसे जनरेट करें। गवर्नमेंट की पेमेंट्स होंगी कोई साल 1.5 साल के बाद,
تو اس دوران کیش فلوز کو کیسے مینٹین کریں. تو وی ٹاک آف اسٹارٹنگ ٹریننگ کورسز. وہ سلولی گریجولی وہ ٹریننگ کورسز جو شروع ہوئے, جو کہ بنیادی مقصد جو ہے وہ کیش فلوز کو مینٹین کرنا تھا, وہ آہستہ آہستہ وہ بہت بڑا ایریا بن گیا. اب بزنس بین بہت ویل نون ہے ٹریننگ ایریاز کے اندر. میرا خیال ہے اوور آل ہم کوئی مور دین 1200 اور 1300 کورسز سیشنز کرا چکے ہیں. ہم لوگ کوئی 70 پلس کورسز میں انٹرنیشنلی ایکریڈیٹڈ ہیں. ذاتی طور پہ میں نے کھڑے ہو کے جو کورسز کرائے ہیں ان کی تعداد کوئی 250 سے زیادہ ہے. اور اگر آپ ان ٹرمز آف ڈیز دیکھیں تو کوئی مور دین 800 ڈیز ہوں گے جو میں نے صبح سے شام تک کھڑے ہو کے پڑھائے ہیں. ان ٹرمز آف کنسلٹنسی کمپنی نے تقریباً 200 پلس کمپلیٹ اسائنمنٹس کی ہیں, جس میں سے تقریباً 70-80 اسائنمنٹس ایسے ہیں جو کہ جس میں ڈائریکٹلی انوالو رہا ہوں. اب یہ اسائنمنٹس کس قسم کے ہوتے ہیں؟ یہ CMMI کی امپلیمنٹیشن بھی ہو سکتی ہے, انفارمیشن سیکیورٹی کی اسسمنٹس امپلیمنٹیشن بھی ہو سکتی ہے. گورننس کے اندر ہم لوگ آج کل بہت زیادہ کام کر رہے ہیں. IT گورننس سائٹ کے اوپر بھی اچھا خاصا ہم نے ریسنٹلی کام کیا. بینکنگ سیکٹر میں اس لیے بھی کہ وہاں اویئرنیس زیادہ ہے, لیکن نان بینکنگ سیکٹر کے اندر بھی بزنس کنٹینیوٹی ہے, IT کنٹینیوٹی ہے, اس کی اسسمنٹس ہیں, ان کی امپلیمنٹیشنس ہیں, پروجیکٹ مینجمنٹ ہے, پروگرام مینجمنٹ ہے, پورٹ فولیو مینجمنٹ ہے. تو ان ایریاز میں جن ایریاز میں ریلیٹیولی ہمارے پاس پاکستان میں اویئرنیس کم ہے, ان ایریاز کو ہم پاکستان میں لے کر آئے اور ان ایریاز میں کنسلٹنگ شروع کی. اینڈ الحمدللہ مارکیٹ میں رسپانس بھی بہت اچھا رہا اور اوور آل ہم لوگ بھی سکسیزفلی گرو کرتے رہے. اچھا, ہر دور میں کوئی نہ کوئی چیلنج رہتا ہے. ایسا نہیں ہے کہ آج کل چیلنجز نہیں ہیں, اور اس زمانے میں ڈفرینٹ چیلنجز تھے, اب ڈفرینٹ چیلنجز ہیں. میرا جو کریئر پورا رہا ہے اس میں جو ایک شفٹ آیا ہے, کیونکہ میں سافٹ ویئر انجینئر تھا, وہاں سے میں نے پروجیکٹ مینجمنٹ, سروس مینجمنٹ, اور اس کے بعد پھر میں اچانک سے کنسلٹنسی میں آ گیا. تو اس میں جو مجھے ذاتی طور پہ چیلنجز آئے وہ بڑے انٹرسٹنگ تھے. پہلا چیلنج یہ تھا کہ جب بزنس بین شروع ہوئی اور میں نے اپنے آپ کو ایز اے کنسلٹنٹ انٹروڈیوس کرانا شروع کیا, تو میری ایج میرے خیال 29 ایئرس تھی, اور بال بھی ذرا زیادہ ہوتے تھے, ویٹ بھی کم ہوتا تھا, تو میں 29 ایئرس کا لگتا تھا. اور اکثر و بیشتر جو آڈینس ہوتے تھے, یعنی جو سینئر لیول پہ لوگ ہوتے تھے, وہ ایکسیپٹ نہیں کرتے تھے کہ ایک 29 ایئرس کا بندہ جس کے پاس کوئی خاص ایکسپیرینس بھی نہیں ہو ایز اے کنسلٹنٹ ہمیں کیا بتا سکتا ہے. تو پہلا جو بیریئر آیا وہ بڑا پرسنالٹی اور کریئر ایکسپیرینس, سب سے بڑا بیریئر تو وہی تھا جو کافی مشکلوں سے حل ہوا. اس کے حل ہونے میں بہت زیادہ ٹریننگ کا رول رہا کہ جب کورسز ہوتے تھے اور لوگ ایکچولی صبح سے شام تک بیٹھتے تھے, سنتے تھے, تو کہتے تھے کہ ہاں بھائی اس بندے کو کچھ آتا ہے, تو پھر وہ یقین آتا تھا کہ ہاں چلیں اب ہم اس کو کنسلٹنسی کا آپشن دے دیتے ہیں, تو چلیں اتنا برا حال نہیں ہوگا. تو ایک تو میرا خیال ایک بڑا لاجیکل سا معاملہ تھا. اچھا, اسی سے ریلیٹڈ جو ہے وہ پاکستان سے باہر جب گئے تو وہاں پہ بھی بڑا جو ہے وہ مسئلہ آیا, خاص طور پر جب ہم لوگوں نے سن میرا خیال 2010 کے اراؤنڈ کی بات ہے, when we decided to go outside Pakistan, وہاں پہ ہم لوگ پروجیکٹ کرنا شروع کریں گے. تو وہاں جو چیلنج آنا شروع ہوا وہ یہ کہ جب ہم ریاض میں پہنچے, دبئی میں پہنچے, خاص طور پر ریاض میں, کیونکہ مارکیٹ کا سائز ریاض کا بہت بڑا ہے, وہاں سب سے بڑا جو ہمیں فیڈ بیک آیا وہ یہ کہ پاکستانی کیسے اس قسم کی چیزوں میں کنسلٹنسی میں آ سکتے ہیں. پاکستانی ہمیشہ سے ٹیکنالوجی میں اچھے رہے ہیں, وہ ایسے بھی امپلیمنٹ کریں گے, اوریکل امپلیمنٹ کریں گے, سافٹ ویئر ڈیولپ کر دیں گے, یہ جو کنسلٹنسی وہ تو ہمیشہ گورے کرتے ہیں. تو یہ پاکستانی کہاں سے آ گیا اس ایریا کے اندر؟ تو it took us like around 8-9 months to sign up very first project. اور وہ جو پہلا پروجیکٹ ہم نے سائن کیا وہ بھی ایک فرینچ ٹیم سے سائن کیا. تو ہم جا کے لوکل لوگوں کو سمجھاتے تھے کہ دیکھیے اگر فرینچ ہم پہ بھروسہ کر سکتے ہیں کنسلٹنسی کے لیے تو آپ بھی کر سکتے ہیں. تو پھر بھی یقین نہیں آیا. پھر دوسرا پروجیکٹ ہم نے برٹشرز کے ساتھ سائن کیا. پھر ہماری پورٹ فولیو میں ایک اور اضافہ ہو گیا کہ دیکھیے صرف فرینچ نہیں ہے, برٹشرز بھی ہیں جو ہم پہ بھروسہ کر سکتے ہیں. تو پھر آہستہ آہستہ وہ لوکل جو لوگ ہیں انہوں نے بھی ہم پہ آہستہ آہستہ بھروسہ کرنا شروع کیا. تو ہمارا یہ خیال تھا کہ جو ہماری سروسز ہیں کافی انوویٹو ہیں. انوویٹو اس سینس میں ہے کہ ہم لوگ وہ تمام سروسز دے رہے ہیں
जो कि इंतहाई प्रीमियम है और हम काफ़ी बेहतर कॉस्ट के अंदर एक बेहतर क्वालिटी डिलीवर कर रहे हैं। वो इसमें काफ़ी इंटरेस्टिंग चैलेंजेस थे कि प्रोबेबली स्किन, नेशनैलिटी और वो प्रोबेबली वहाँ पे प्रायोरिटी ज़्यादा थी। पाकिस्तान की इंडस्ट्री में और गल्फ में बहुत बाद मामला में बहुत फ़र्क है। कुछ मामला में शायद हमारे जो कॉन्सेप्ट्स हैं वो भी शायद सही नहीं है। तो पहली बात तो ये कि गल्फ में कुछ पॉजिटिव चीज़ें हैं। सबसे अहम चीज़ ये कि उनके पास पैसे हैं तजुर्बात करने के लिए और उनके पास डायरेक्शन है जो यकीनन वो डायरेक्शन वेस्ट से लेते हैं, तो वो चीज़ें इम्प्लीमेंट कर रहे होते हैं, वो कंसल्टेंसी ले रहे होते हैं और वो एक्चुअली मूव कर रहे हैं। इसमें कोई शक की बात नहीं है कि उनमें से अक्सर प्रोजेक्ट्स जो हैं वो रिजल्ट्स नहीं दे पाते जो शायद देने चाहिए, लेकिन उसके बावजूद वो जैसा भी है वो कम से कम आगे मूव कर रहे हैं। पाकिस्तान में एक सबसे बड़ा जो प्रॉब्लम है जो मुझे ज़ाती तौर पर बहुत ज़्यादा फील होता है कि हम एक ऐसे एक माइंडसेट में है कि हम समझते हैं कि हमें सब आता है और नतीजतन हम वो जो एक्सपर्ट एडवाइस है उसको वैल्यू नहीं करते। चूंकि हम इस माइंडसेट में हैं कि हमसे सब आता है, हम वहीं खड़े हैं और दुनिया एक्चुअली आगे जा रही है। अब हम क्यों कंसल्टेंसी पे आते हैं, यानी कि हम क्यों लेते हैं? हम इसलिए लेते हैं कि जनाब कोई खुदा ना खास्ता रेगुलेटर, मिसाल के तौर पे स्टेट बैंक ने कोई रेगुलेशन निकाल दी कि ये तो करना ही करना है जी, आईटी गवर्नेंस तो करना ही करना है। तो जनाब आईटी गवर्नेंस अब बनता क्या ना करता, आईटी गवर्नेंस पे आ गए। अच्छा, वो आईटी गवर्नेंस क्यों करना है, उसके बेनिफिट्स क्या हैं? अगर उसको थोड़ा सा फोकस कर लिया जाए तो बहुत बेहतर रिजल्ट्स आ सकते हैं। सिर्फ स्टेट बैंक की कंप्लायंस नहीं करनी, एक्चुअली रिजल्ट्स लेकर आने, लेकिन फोकस उधर नहीं है। जो मुझे मिडिल ईस्ट में फील आया वो ये कि वहाँ पे ये फोकस भी है कि एक्चुअली इससे हमें भी कोई बेनिफिट होना चाहिए। तो प्राइमरी फोकस बेनिफिट, सेकेंडरी फोकस कंप्लायंस। हमारे यहाँ थोड़ा सा अपोजिट है और अक्सर और बेशतर, अब जैसे छोटी सी एग्जांपल ले लेते हैं, बिजनेस कंटिन्यूटी। जनाब आजकल कोरोना वायरस हॉट इशू है, कंपनीज बंद कर रहे हैं, कह रहे हैं कि जनाब रिमोट वर्किंग शुरू करें, घर से शुरू करें, लेकिन क्या ऑर्गेनाइजेशंस में कितनी ऑर्गेनाइजेशंस ऐसी हैं जिसके अंदर एक फॉर्मल बीसीपी बना हुआ हो जो कि एक्चुअली बता रहा हो कि ऐसी सिचुएशन में जब आप घर से बैठ के काम करते हो तो एक्चुअली किसकी क्या जिम्मेदारी होनी चाहिए, कैसे मूव करना चाहिए, किस तरह से, ताकि हमारे ऑपरेशंस हर्ट ना हो। अब ये अभी जो जनाब हम यहाँ बैठ के रैंडम तरीके से डिसाइड करते बैठे हैं, बहुत कम ऑर्गेनाइजेशन है जिनके पास ये चीज़ें पहले से बनी हुई होंगी। अच्छा, ये पहले से बनाना कोई बड़ा मसला नहीं है, किसी किस्म का कोई इसमें इन्वेस्टमेंट बहुत ही कम है एज कम्पेयर टू जो कि इम्पैक्ट आएगा। तो अक्सर बेशतर ऑर्गेनाइजेशंस में कोई आग लग जाती है, कुछ इवेंट हो जाता है, तो फिर ज़रा सा उनको समझ में आती है कि बीसीपी की एक चीज़ होनी चाहिए। इसी तरह मैंने आपको सिर्फ बीसीपी की एक एग्जांपल दी है, इस जैसे बहुत सारे मामला हैं। सिक्योरिटी बहुत बड़ा एरिया है, जब तक कि कोई मेजर इंसिडेंट नहीं होगा हमारे सामने इश्यूज वहीं के वहीं पड़े रहते हैं और शायद वो उनको हम नहीं देख रहे होते। तो कुछ मामला में हमारे पास, यस आई एग्री विद दैट, कि हमारे पास इन जनरल पैसों की भी कमी है इंडस्ट्री के अंदर, तो वो उतने पैसे नहीं होते जितने गल्फ में अवेलेबल है, तो कुछ हमारी लिमिटेशंस भी हैं। लेकिन ऑन द अदर हैंड जो हमारे लोग हैं वो इन जनरल गल्फ के मुकाबले में बहुत ज़्यादा अवेयर हैं, लेकिन उसका जो नेगेटिव साइड है वो शायद खुद को बहुत ज़्यादा हरमन समझते हैं। अच्छा, हम लोग इस मामले में काफ़ी डिफरेंट हैं। हम लोग 9 बजे शुरू होते हैं, 6 बजे खत्म हो जाते हैं। हमारा ऑफिस रेयरली 7 बजे के ऑनवर्ड्स कोई होता है, कभी कभी शायद मैं कोई ज़ाती काम के लिए बैठा हुआ हूँ, अदरवाइज इन जनरल हमारे जो कंसल्टेंट्स हैं पाकिस्तान के अंदर, क्योंकि कंसल्टिंग लाइफ बहुत टफ है, रातों को 12-1 बजना कोई प्रॉब्लम नहीं होती, हमारे ऐसा कोई मामला नहीं है। तो हम लोग कोशिश करते हैं कि हम अपने आप को वेल प्लान करें इन एडवांस। जो हमारे प्रोजेक्ट्स हैं अल्हम्दुलिल्लाह वी आर वेरी लकी, इस मामले में हमारा ट्रैक रिकॉर्ड बहुत अच्छा है कि जो कमिटेड टाइम है उसी में ही करते हैं और रिजल्ट्स भी उसी में ही लेकर आते हैं। लेकिन ये रिजल्ट्स 9 to 6 के अंदर ही होते हैं, इन जनरल इससे बाहर नहीं होते। और चूँकि मेरा ट्रैवल बहुत ज़्यादा रहता है, इस वजह से मैं ख़ास तौर पे इस चीज़ का ख्याल रखता हूँ कि वीकेंड्स मेरे घर में होने चाहिए। तो ऑब्वियसली
ساری آئی مسٹ سے کہ میرے پورے خاندان میں فرینڈس میں کسی نے اپنی آرگنائزیشن اس طرح کا سیٹ اپ کرنے کا نہیں سوچا، بلکہ جب میں نے شروع کرنا کیا تھا تو اس وقت کافی لوگوں نے مجھے منع کیا تھا، کہتے ہیں تم اچھا خاصا اپنا کریئر لے کے چل رہے ہو، اپنی آرگنائزیشن سیٹ اپ کرنا ہے، سوسائڈل اٹیمپٹ ہے. آئی اسٹل ریمبر دوز کمنٹس. تو میرا خیال ہے الحمدللہ نہ صرف آرگنائزیشن سیٹ اپ ہوئی 15 سال سے الحمدللہ سکسیزفل چل بھی رہی ہے اور گرو بھی ہو رہی ہے. اس دوران آئی مسٹ سے کہ میرا خیال ہے ذاتی طور پہ میں نے تقریباً مور دین 5 or 6,000 پیپل ایسے ہیں پروفیشنلس انکلوڈنگ سی لیول ویری ریسپیکٹڈ پیپل جن کو میں نے مجھے بڑا آنر ملا کہ میں ان کے ساتھ صبح سے شام تک کوئی ٹاپک پڑھاؤں. ایسے بہت سارے کورسز ہیں پاکستان کے اندر جو کہ فار دا فرسٹ ٹائم آئی واز دا اونلی ون جو سرٹیفائڈ تھا ٹرینر کے طور پہ، اور میں نے پاکستان میں ان کو انٹروڈیوس کرایا، جس کے اندر سروس مینجمنٹ میں آئیٹل ہے، پھر سیکیورٹی کے اندر چیزیں ہیں، پھر ہمارے پاس کوبٹ کی پورا سیریز ہے، بزنس بیم نے انٹروڈیوس کرایا، بزنس بیم ہی لے کے چل رہی. ریسنٹلی کوئی گزشتہ تقریباً 7-8 مہینے پہلے ہم نے ایک اور چیز ڈیسائیڈ کی اور ہم نے کہا کہ جناب جو ہمارے ٹریننگ کورسز جو ہم کراتے رہتے ہیں، ہم ان ٹریننگ کورسز کو ڈفرینٹ اسکیل پہ لے کے جائیں. ہم انڈسٹری میں لوگوں کو انوائٹ کریں اور ان سے کہیں کہ اگر آپ وہ کورسز پڑھانا چاہتے ہیں تو ہمارے پاس انٹرنیشنلی ایکریڈیٹڈ کنٹینٹ اویلیبل ہے اور وہ کنٹینٹ ہم آپ سے شیئر کریں گے. ہم آپ کو گروم کریں گے انٹرنیشنل اسٹینڈرڈس کے لیول کے اوپر اور آپ پڑھائیں. آپ اپنی انکم بڑھانا چاہتے ہیں تو وہ بھی کر سکتے ہیں اس بہانے. آپ ساتھ ساتھ میں اپنا کریئر اس سائڈ پہ لے کر آنا چاہتے ہیں، کافی پرومسنگ کریئر ہے، آپ وہ بھی کر سکتے ہیں. انٹرنیشنلی جانا چاہتے ہیں انٹرنیشنلی جائیں. اس کے لیے ہم نے ایک پورا برانڈ ایک نیا اسٹیبلش کیا لرننگ سرٹ کے نام سے. یہ ابھی فارملی لانچ نہیں ہوا ہے، انشاءاللہ میرا خیال ہے ارلی نیکسٹ منتھ لانچ ہو جائے گا. لیکن اس میں ہم 2 کام کر رہے ہیں. ایک تو ہمارے جتنے کورسز ہیں ان کو ہم ای لرننگ پلیٹ فارم پہ لے کر جا رہے ہیں اور گیم بیسڈ رکھ رہے ہیں تاکہ تھوڑا انٹریکٹیونیس رہے. انفارچونیٹلی جو ہمارا ای لرننگ پلیٹ فارمس ہیں زیادہ تر وہ ایسے ہیں کہ بڑی زبردستی اگر آپ کو نیند چاہیے تو شاید آپ کو کوئی کورس سبسکرائب کر لیں تو بہترین نیند ملنا شروع ہو جائے گی. تو نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ زیادہ تر کورسز لوگ خرید تو لیتے ہیں لیکن ان کو کمپلیٹ نہیں کر پاتے. تو یہ چیز ہم نے آئیڈینٹیفائی کی ہوئی ہے کہ جناب ہمارا فرسٹ آف آل وہ کورسز انتہائی اچھے ہونے چاہیے، اتنے اچھے ہونے چاہیے کہ الحمدللہ جو ہمیں فیڈ بیک، جو عزت ہمیں اپنے پوری انڈسٹری سے ملی ہے ان دا ریگولر ٹریننگ کورسز. بہت سارے لوگ ہیں جو نہ صرف پڑھ کے گئے بلکہ ایکچولی باہر ملتے ہیں تو وہ ایکنالج کرتے ہیں کہ انہوں نے جو کچھ ہم سے پڑھا ایکچولی اس کی بیسس پہ ان کو کریئر میں بھی فائدہ ہو. تو یہی جو فیڈ بیک ہے ہمیں ای لرننگ میں بھی چاہیے. تو اسی پرسپیکٹو سے ہم نے وہ نیا کام شروع کیا. لیکن ساتھ ساتھ میں جو ہم اپنا، کیونکہ ابھی تک کے ہمارے ٹرینر ہمارے اپنے امپلائی ہوتے تھے، مائی سیلف، میرے 2-3 اور امپلائیز. تو یہ جو چیز ہے اب ہم ان سے آگے لے کے جانا چاہتے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ جناب انڈسٹری میں جو بھی ایکسپرٹ ہے، ساری چیزوں کے ہم ایکسپرٹ نہیں ہو سکتے، بائی آل مینس انڈسٹری میں جو ریلیونٹ ایکسپرٹس ہیں وہ بھی آئیں، ہم ان کو انیبل کرتے ہیں اور وہ ایکچولی وہ بھی پڑھائیں. ینگ ٹیلنٹ ماشاءاللہ آئی مسٹ سے ہم سے بہت زیادہ تیز ہے. جو کلاس جنریشن ہماری تھی اس سے بہت زیادہ ذہین ہے، بہت تیز ہے اور بہت اچھا ہے. انفارچونیٹلی ان لوگوں کو شاید گائیڈنس صحیح سے نہیں ملتی. تو کریئر کاؤنسلنگ کا بڑا فقدان ہے. یونیورسٹیز نے، زیادہ تر یونیورسٹیز نے، سب تو نہیں کہوں گا لیکن شاید زیادہ تر یونیورسٹیز نے جو کریئر کاؤنسلنگ ڈپارٹمنٹ بنا کے رکھے ہیں وہ ایکچولی کاؤنسلنگ نہیں ہے، وہ پلیسمنٹ ہے. تو بچوں کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ آپشنس مارکیٹ میں کون کون سے ہیں. نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ وہ شاید ایک اسٹرگل کے فیز سے گزرتے ہیں. ہم جس ایریاز کے اندر ہیں، جس کو ہم کنسلٹنگ خاص طور پہ گورننس کے ایریا کے اندر، گورننس، رسک، کمپلائنس کہہ لیں آپ، اور اس کے ایکسٹینڈیڈ ایریاز، اس میں زبردست آپشنز اویلیبل ہیں. سو اف یو آر good in writing, if you are good in presentation,
बट यू डोंट वांट टू डेवलप योर करियर एज ए डेवलपर और टेस्टर, प्लीज़ इस एरिया को एवेल्यूएट करें कि ये एरिया बहुत अच्छा है, इसमें ग्रोथ भी बहुत अच्छी है और इसमें इंटरनेशनल मौके भी बहुत ज़्यादा हैं। हम लोग तो परेशान ही रहते हैं क्योंकि हम जूनियर बच्चों को जो लेकर आते हैं माशाल्लाह बहुत प्रॉमिसिंग होते हैं, लेकिन उनको चंद सालों के बाद मल्टीप्लाई बाई 10 और 12 करके या समटाइम 20 करके जो पाकिस्तान से बाहर की ऑफर्स आती हैं, अभी कांट हम रोक नहीं सकते। तो पाकिस्तान से बाहर भी अपॉर्चुनिटीज़ बहुत हैं और इस वक्त वैक्यूम है इस एरिया के अंदर। अच्छा, टेक पाकिस्तान मेरे लिए रिलेटिवली नया है, लेकिन जितना मैंने देखा है अभी तक के माशाल्लाह आप लोग बड़ा वंडरफुल काम कर रहे हैं, क्योंकि इंडस्ट्री में पाकिस्तान के अंदर CXO और दूसरे लेवल पे कोई ऐसा किसी किस्म का कोई फोरम नहीं था जो कि सबको साथ लेके चले। आपने फोरम बनाया और ना सिर्फ बनाया बल्कि अच्छे तरीके से लेके चल रहे हैं, तो आई एम वेरी मच थैंकफुल। आप लोगों ने इस बहाने मुझे भी बहुत सारे लोगों से के मुतालिक जानना, हालांकि मैं इसी इंडस्ट्री में काम कर रहा हूँ लेकिन मुझे आप लोगों के ग्रुप से अंदाज़ा होता है कि मैं बहुत कम लोगों को जानता हूँ, हालांकि मेरा अपना ख्याल था कि मैं बहुत सारे लोगों को जानता हूँ। तो और ये जिस तरह का अभी तो मेरा ख्याल शुरू है, आई लुक फॉरवर्ड के वक्त के साथ साथ ये काफ़ी मिच्योर ग्रुप बन जाएगा।